निशां को देख कर इनकार कब तक पेश जाएगा। अरे एक और झूठों पर कयामत आने वाली है। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्हाट्सएप ग्रुप फैज़ान ख़त्म नबूवत की जानिब से खाकसार डॉक्टर मोहम्मद याहिया आप सबको खुश आमदीद कहता है। नाज़रीन, मैंने आपको अभी ये जो इसके दूसरे हिस्से में वीडियो के दूसरे हिस्से में ये आपको बता रहा था कि जो मौलवी साहब हैं इन्होंने जो दावा जो पेश किया था उसको तोड़ने के लिए मैंने कुरान पाक की ये आयत पेश की, जो कि ये बरेलवी मौलवी हैं, इन्हीं के कंजुल ईमान जो है ये उसका मैंने यहाँ पे स्कैन लगाया है, इनको भेजा मैंने, और वो ये आयत थी वला तक़ूलू लिमन युक़्तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउन वलाकिन ला तशऊरून। और मेरी ये दलील ये है कि ये जाहिल मौलवी ये इस तरह से कहते हैं, पब्लिक को ये कहते हैं कि अगर आयत के एक हिस्से में जिस्म और रूह हो तो आयत के अगले हिस्से में भी जिस्म और रूह होना ज़रूरी है। ये आयत बताती है, ये देखें यहाँ पे कत्ल जिंदा जिस्म का होता है, और आगे जो कहा जा रहा है बल अहयाउन, बल्कि वो जिंदा है। यहाँ पे शुहदा की रूहों की बातें हो रही हैं। शुहदा तो का जिस्म तो फौत हो गया, वो तो दफन कर दिया गया। बहरहाल आप चलते हैं, मैंने इसके बाद जो है ये जो डाबर साहब की ऊपर आई थी जो ऑडियो, उसका मैं जवाब दे रहा हूँ, मैं आपको दोबारा वो सुनाता हूँ। अच्छा डावर साहब, ये जितनी देर तक शाह साहब अपने आप को जरा संभालते हैं ना, जरा मैं आपकी बात का जवाब दे दूं। देखिए, जो भी आपने इस कुरान पाक की इस आयत का जो तर्जुमा पेश किया है, मुझे उसके ऊपर पूरी तरह से बिल्कुल मैं आपके साथ मुत्तफिक हूँ। जहां तक कि अल्लाह ताला ने फरमाया है वमा कतलूहु यकीनन, हम भी ये मानते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम जो थे वो यकीनन कत्ल नहीं हुए। आपको किसने कहा कि हम कहते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम कत्ल कर दिए गए थे यहूदियों के हाथ, नौजुबिल्लाह। हम तो ये कह रहे हैं जो सिर्फ जो आयत का जो आखिरी हिस्सा है बर्रफाहुल्लाहु इलैह, अगर एक बंदा कत्ल ना हो तो डाबर साहब ये कहाँ पे लिखा है कि उसका जो कत्ल की जो मुखालिफ है वो यही है कि वो बंदा आसमान पे चले जाता है। दुनिया में कितने लोग हैं जो कत्ल होने से बच जाते हैं, वो आसमान पे उतनी चढ़ के बैठ जाया करते। अजीब बात कर दी है आपने। जी नाज़रीन, आपको मेरी बात समझ आ गई होगी, लेकिन इन जाहिल मौलवियों को ये बातें समझ नहीं आती होती। अगली ऑडियो सुनते हैं। और शाह जी, मैंने तो पॉकेट बुक की शक्ल भी नहीं देखी अभी। आपके ऐसे ही पता नहीं मैं क्या कहूँ, आपके पसीने छूटने शुरू हो गए हैं। मैं कह रहा हूँ मैं आपके आला हजरत कंजुल ईमान सामने रख के बैठा हूँ। आपका पॉकेट बुक की आपने रट लगाई है, काम की बात करें कोई। जी नाज़रीन, ये शाह साहब बार बार चूंकि उसका जिक्र कर रहे थे तो मुझे इनको ये कहना पड़ा। और मुबश्शिर शाह साहब, मैं अभी तक अपनी जो मैंने आयत पेश की थी सूरह अल बकरा की आयत 154, उसका मैं जवाब का मुंतजर हूँ। आयत के पहले हिस्से में जिस्म और रूह दोनों शामिल हैं, जहाँ पे कत्ल की बात हुई है, और वहां पे उसके बाद जब अल्लाह ताला ने कहा कि उनको जिंदा कहो बल अहयाउन, तो वहां पे अब आप हमें बताएंगे कि आप बरेलियों के नजदीक वहां पे जिस्म और रूह दोनों मुराद है या सिर्फ रूह मुराद है? आप सारे शहीदों को जिस्म समेत जिंदा मानते हैं या उनको जिस्म समेत नहीं बल्कि सिर्फ रूह के साथ जिंदा मानते हैं? अब जरा बता दें ना, जरा खुल के बोले, डर क्यों रहे हैं? जी नाज़रीन, ये आपको याद होगा ये दूसरे हिस्से में ये जो फ्रॉडिये मौलवी साहब हैं, ये बड़ी ये कह रहे थे जनाब कि ओ किधर गई हो याहिया साहब, किधर गई हो याहिया साहब। ये देखें, इनकी ऑडियो आई है 23:34 पे, हाँ जी, 34 मिनट 11:34 पे यहाँ यूके टाइम के मुताबिक। और उसके बाद इनकी अगली ऑडियो देख लें, ये आई है जनाब 44 मिनट पे। तो अब ये 10 मिनट ये पता नहीं क्या कर रहे थे,
ہیں جی مولوی صاحب یہ 10 منٹ آپ کیا کر رہے تھے ذرا بتانا پسند کریں گے؟ میرا خیال ہے کہ یہ اپنے استاد محترم ہیں جی ظفر اللہ شاہ صاحب سے بیٹھ کے یہ پتہ نہیں کیا کچھ ان سے کوئی استخارہ کروا رہے ہوں گے کہ جواب دوں کہ نہ دوں کہ دوڑ جوں. بہرحال یہ میری آڈیو تھی جو میں نے آپ کو سنائی. شاہ جی ادھر ہی ہیں, کہاں چلے گئے جناب؟ کہ آپ کی بتی تو نہیں بند ہوگی وہاں پہ, بجلی تو نہیں چلی گئی کہ پاور فیل ہو گئی ہے؟ ذرا بتا دیں, میں بھی یہاں پہ کام سے آیا ہوں, میں بھی پھر آرام کر لوں کہ میں آپ کا انتظار ہی کرتا رہوں. جناب کچھ بولیں, کچھ فرمائیں. جی ناظرین یہ چونکہ کافی دیر ہو گئی تھی, یہ 39 منٹ پہ میں نے ان کو کہا ہے, یہ اوپر دیکھیں یہ 5 منٹ ہو گئے ہیں. یہ 34 پہ ان کی آڈیو آئی تھی اور اس کے بعد یہ 5 منٹ ہو گئے تھے, ان کی کوئی آڈیو نہیں آئی. تو مجھے ظاہر ہے تشویش ہونی تھی. یہ دیکھیں ان کے پالتو میڈل میں آ کے بول رہے ہیں, میرا ٹائم ضائع کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور میں کہہ رہا ہوں 1 to 1 پلیز, 1 to 1 پلیز. ہم ان کو اگنور کرتے ہیں, آگے چلتے ہیں. اچھا بشیر شاہ صاحب, اب آپ مجھے بتائیں, مجھے لگتا ہے آپ نے کو دوڑنے چھوڑنے کا ردہ پکڑ لیا ہے. ورنہ ڈاور صاحب کو کہیں کہ سائڈ پہ ہوں, 1 to 1 ہم نے بات کرنی ہے. مرد بنے کہاں پہ چھپے ہوئے ہیں؟ یہ عجیب بات کی ہے آپ نے, ان کو آگے کر دیا, خود پیچھے جا کے چھپ گئے ہیں. یا اگر آپ نے بات نہیں کرنی تو سیدھی طرح بات کر دیں, میں نے نہیں کرنی بھی بات, میں پھر اپنے لحاظ سے دیکھ لوں گا, ٹھیک ہے نا؟ یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ مڈل میں ایک اور بندے کو لے آئیں اور خود پیچھے چھپ کے بیٹھ گئے ہیں. بتائیں کس سے میں نے بات کرنی ہے؟ میں صرف ایک وقت میں ایک بندے سے بات کروں گا, میرا بھی یہ کوئی اصول ہے. جی ناظرین یہ مولوی صاحب ہیں, نام دیکھیں ان کے, سچی بات ہیں جی, سچی بات. اور یہ فراڈیے دیکھیں, یہ مولوی یہ 10-10 منٹ تک چھپ جاتے ہیں, اپنے پالتوؤں کو آگے کر دیتے ہیں کہ تم آگے ہو جاؤ, میں تاکہ چھپ جاؤں, کوئی بہانہ ماروں. اور یہ بات اب دیکھیں, میں دوبارہ آپ کو یاد کرا رہا ہوں, اس مولوی نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ آسمان پہ پہنچانا تھا. آج سورہ نساء کی آیت 157 کے ذریعہ سے اس مولوی نے ثابت کرنا تھا کہ قرآن پاک کے مطابق اگر جسم اور روح ایک جگہ پہ ایک آیت کے ایک حصے میں اکٹھی ہو تو وہ پوری ہر جگہ پہ وہ ساتھ ساتھ چلے گی. لیکن یہ مولوی صاحب ابھی تک انہوں نے میری آیت کو جو کہ میں نے یہاں پہ پیش کی, اس کو ٹچ بھی نہیں کیا. یہ ہیں جناب آپ کے مدرسے کے پڑے ہوئے مولوی جو کہ کلاسیں لیتے ہیں جماعت کے خلاف. ہیں جی کیا بات ہے آپ کی جناب, شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے. آئیے ان کو سنتے ہیں اب یہ کیا جھک مارتے ہیں. یہ جو آیت آپ نے پیش کی ہے, اس میں کہاں لکھا ہوا ہے کہ وہ جسم اور روح کے ساتھ زندہ ہیں؟ بتائیں گے آپ جسم اور روح کا تذکرہ کہاں لکھا ہوا؟ بلکہ اللہ تو ہمیں یہ کہہ رہا ہے کہ جو اللہ کی راہ میں قتل کر دیا جاتا ہے وہ ان کو مردہ مت کہو, یہ تو ہمیں روکا جا رہا ہے. لیکن وہ زندہ ہیں اور ان کی زندگی ایسی ہے کہ جس کا تم کو شعور نہیں ہے. اللہ تو واضح فرما رہا ہے لا تشعرون, ان کی زندگی کا تم لوگوں کو شعور نہیں ہے. اللہ تو واضح ارشاد فرما رہا ہے, جبکہ یہ حضرت عیسیٰ والی جو آیت ہے سورہ نساء کی, اس کے اندر شعور کا تذکرہ نہیں ہے. واضح طور پہ وہ ضمیر کا مرجع حضرت عیسیٰ ابن مریم ہے. اب آپ مجھے بتائیے گا کہاں پہ لکھا ہوا ہے؟ اللہ تو واضح فرما رہا ہے کہ تم لوگوں کو اس کا شعور نہیں ہے. ان کو زندگی ایسی ملی ہے, ایسی زندگی ملی ہے جس کا تمہیں شعور نہیں. جی ناظرین دیکھیں آپ کو ان مولوی, یہ دھوکے باز مولویوں کی باتیں. میں نے یہ جو ہے لا تشعرون, یہ جو ہے آیت کا حصہ, یہ ہمارے درمیان اس بات کا جھگڑا نہیں ہے. ہم تو اس حصے کی اور اس حصے کی بات کر رہے ہیں, یقتلو اور بل احیاؤں کی ہم بات کر رہے ہیں. یہ مولوی, یہ فراڈیے مولوی, یہ جان بوجھ کے, یہ پیسے کھانے والے مولوی جان بوجھ کے بات کو ڈائیورٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور ایک بات آپ نے نوٹ کیا ان کا, ذرا یہ دوبارہ سنیں یہ کیا کہتے ہیں. یہ جو بڑے عالم مولوی بنتے ہیں, بڑے عربی کے ماہر, ان کی ذرا ان کے یہ فکرہ سنیں. جبکہ یہ حضرت عیسیٰ والی جو آیت ہے سورہ نساء کی, اس کے اندر شعور کا تذکرہ نہیں ہے. واضح طور پہ وہ ضمیر کا مرجع, دوبارہ سنیں ناظرین, ضمیر کا والی جو آیت ہے سورہ نساء کی, اس کے اندر شعور کا تذکرہ نہیں ہے. واضح طور پہ وہ ضمیر کا مرجع واہ شاہ جی واہ, ضمیر کا مرجع. اور بابا یہ مرجع نہیں ہوتا, مرجع زبر ہوتی ہے یہاں پہ شاہ جی. کہاں پتہ نہیں کہاں سے اٹھ کے آ جاتے ہیں, گاؤں سے, پنڈ سے ہیں, 7 جماعتیں فیل مولوی آ جاتے ہیں ہمیں پڑھانے کے لیے.
मर्जे। बहरहाल आगे सुनते हैं। और ला तशऊरून हमें ये बता रहा, ये देखें, ये मौलवी साहब, इससे पहले कि मैं आपको सुनाऊं, ये अभी तक ला तशअरून पर गौर करें साहिब, जो कि हमारी आज की डिबेट का इसके साथ कोई दूर का भी कोई ताल्लुक नहीं है। ला तशअरून, जैसे कि मैंने आपसे अर्ज किया, इसका हमारी आज की डिबेट से कोई ताल्लुक नहीं है। है कि आम तौर पे जिस किस्म की मौत होती है ना, और आम तौर पे जो लोगों की जिंदगी होती है, वो उस जैसी जिंदगी नहीं है। ला तशऊरून मतलब ये तुम्हें सुन लिया जी, ये जनाब मेरी दलीलें तोड़ रहे हैं। ये जो ला तशरून के ऊपर अब ये शऊर नहीं है। रगड़ा लगाते रहेंगे। तुम तो ये समझोगे कि ये अल्लाह के यहाँ जिंदा है, तो वो ऐसे ही है कि जैसे हम लोग आपस में चलते फिरते हैं, उनका रूह और जिस्म साथ साथ होते हैं। तो अल्लाह तो वाज़ेह फरमा रहे ला तशऊरून, तुम्हें शऊर नहीं है। उनको जिंदगी हमने ऐसी दी है कब्र के अंदर कि जिसका तुमको शऊर नहीं है। ले नाज़रीन, आप खुद फैसला करें, ये जो मौलवी साहब झक मार रहे हैं, इसका हमारे मौजू के साथ क्या तल्लक है? कोई दूर दूर का भी तल्लक है? ये सिर्फ टाइम वेस्ट कर रहे हैं, ये सिर्फ टाइम वेस्ट कर रहे हैं। मैं आपको अपनी ऑडियो सुनाता हूँ। जी जी शाह जी, जज़ाकल्लाह, बड़े आपने पते की बात की है। बात यह है, मैं भी बात कर रहा हूँ कि अब देखिए, आपने खुद ही बात की, उनको जिंदगी एक ऐसी मिली हुई है जिसका तुम्हें शऊर नहीं। अब सवाल हमारा ये नहीं है कि जिंदगी कैसे मिली है। अंबिया को भी उनकी वफात के बाद एक जिंदगी मिलती है, और आप बरेलवियों का तो अकीदा ये है कि जो नबी होते हैं उनको एक पलक झपकने के लिए उनको मौत आती है, फिर उनके वो जिंदा हो जाते हैं। तो आप बरेलवी के मुंह से तो ये बात मुझे तो हंसी आ रही है। अब चलते हैं दोबारा इस आयत की तरफ। अब आपको या तो मेरा सवाल समझ नहीं आया या आप समझना नहीं चाह रहे। मैंने सिंपल बात की आपसे, आयत के पहले हिस्से में है कि जो कत्ल किए जाते हैं, जो अल्लाह की राह में मारे जाते हैं, जो बंदा मरता है वो जिंदा जिस्म होता है, उसमें रूह और जिस्म दोनों होती है। शाह जी, आप हमें बताएं, वो जो बल अहया का जो हिस्सा है उसमें रूह और जिस्म अलग हो गया या नहीं? ये जो जिस्म, मादी जिस्म, उस रूह से अलग होता है उस शहीद का जो फौत होता है या नहीं होता? ये आपने बताना है। ये हमारा जो है जिसके ऊपर बहस हो रही है इसमें। जज़ाकल्लाह। जी जी नाज़रीन, अब देखें, मैं इन शाह जी को, ये जो झूठी बात करते हैं, नाम सच्ची बात रखा हुआ है, इनको मैं दोबारा लेके आ रहा हूँ अपनी आयत की तरफ। इनको मैं पीछे से घसेड़ रहा हूँ कि जनाब मेरी बात का जवाब दो, इधर उधर ना दौड़ो। ये देखें नाज़रीन, ये फिर एक और इनके पालतू आ गए हैं, बाबर भट्ट साहब हैं जी, दोबारा इंटरप्ट करने के लिए। जो कह रहे हैं जी मैं इंटरप्ट कर दूं फॉर ए सेकंड। और बाबा बात सुनो, दो बंदों की आपस में गुफ्तगू हो रही है, सुनने का हौसला नहीं है। बहरहाल ये शाह जी की एक झाका और सुने। जी, जो आपसे पूछा वो भी तो हमें भी तो बताए ना, आप बल की तरफ ना आए। अभी तो आप बल बता लिया तो इख्तलातिया उसकी जानब आ जाएंगे। मुझे तो नाज़रीन सुना आपने, ये शाह साहब इतने, ये शाह साहब कहते हुए मुझे तो इनको शर्म आती है। ये जो फ्रॉडिये मौलवी हैं, ये अब इतने घबरा गए हैं कि ये लगता है इनको इल्हाम और वही का अब ये दावा करने लगे हैं। ये देखें क्या कह रहे हैं। जी, जो आपसे पूछा वो भी तो हमें भी तो बताए ना, आप बल की तरफ ना आए। अभी तो आप बल बता लिया तो इख्तलातिया उसकी जानब आ जाएंगे। सुना, आ जाएंगे। और बाबा तुम्हें क्या पता मैं क्या बात करने लगा हूँ? जाहिल आदमी, कैसे अजीब मौलवी हो यार तुम, हैं? तुम्हें क्या पता कि मैंने आगे क्या बात करनी है? बहरहाल इनकी मजीद झक सुने। मुझे तो ये बताएं कि ला तशऊरून, अल्लाह तो ये फरमाता है तुम लोगों को शऊर नहीं है। देखा, फिर ये ला तशरून के ऊपर रगड़ा दे रहे हैं। जो इस मौलवी को मैंने दलील दी, नाजरीन, ये मौलवी अभी तक उस दलील की तरफ नहीं आया। अभी तक उसने मेरी दलील को तोड़ना को क्या, उसका जिक्र ही नहीं किया उसने। कहा उनको जिंदगी तो हमने दी है लेकिन तुम लोगों को शऊर नहीं है। तुम तो शायद यही समझ रहे थे कि जिस तरीके से आम तौर पे इंसान जिंदा होते हैं, जैसे अभी दावर साहब जिस्म और रूह के साथ जमीन के ऊपर घूम फिर रहे हैं, तो कहा कि ऐसा नहीं है, ये तुम गलत सोच रहे हो, बल्कि अल्लाह ने वाज़ेह फरमा दिया ला तशऊरून, तुम्हें उसका शऊर ही नहीं है। सुन लिया नाजरीन, ये अभी भी ला तशरून के चक्कर में टाइम वेस्ट कर रहे हैं। शाह जी, ये चलाकियां ना किसी और को लगाइएगा। ला तशरून के ऊपर कहां दौड़े जा रहे हैं, ये तो मैं भी मानता हूं।
میں بھی مانتا ہوں کہ جو شہداء کو جو اللہ تعالیٰ نے ان کی روحوں کو جو زندہ رکھا ہے وہ ہمیں شعور نہیں ہے کس صورت میں کس شکل میں زندہ رکھا ہے. آپ اب اپنے اس موضوع سے دوڑنے کی کوشش کر رہے ہیں شاہ صاحب. ہمارا یہ جو ہے یہ وجہ نزاع نہیں ہے. وجہ نزاع یہ ہے اس آیت میں کہ جناب جو آیت کا جو پہلا حصہ ہے وہاں پہ ہے یقتلو جس میں جسم اور روح دونوں شامل ہیں. میں تیسری دفعہ اپنی بات ریپیٹ کر رہا ہوں. جسم اور روح دونوں شامل ہیں اور جسم اور روح آیت کے دوسرے حصے میں آپ ہمیں بتائیں شامل ہیں یا نہیں ہیں. آپ کا لا تشعرون کے بہانے ڈھونڈ رہے ہیں شاہ صاحب. دنیا پاگل نہیں ہوئی ہے. دنیا پاگل نہیں یہاں ساری بیٹھی ہوئی. ہمیں بھی قرآن پاک کا سمجھ ہے. سمجھ گئی آپ کو. سیدھی طرح بات کریں کہ آپ چکر دینے کے چکر میں پڑ گئے ہیں. جی ناظرین یہ دیکھیں اس مولوی کا چکر. ہماری بات ہو رہی ہے یہ یقتلو اور بل احیاء کے اوپر. یہ مولوی نے یہ میں اس کو کیا کہوں اس مولوی کو, اس نے ان کو تو ہائی لائٹ نہیں کیا. یہ ہائی لائٹ کیا کیا ہوا اس نے لا تشعرون وہ بات ہائی لائٹ کی ہے جس کا ہمارے موضوع کے ساتھ دور دور کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے. بہرحال آگے چلتے ہیں, سنیں اس کی ایک اور آگے کیا یہ فرماتے ہیں مولوی صاحب. جی جناب من کہاں چلے گئے یحییٰ صاحب؟ ابھی یہ لے وہ ترجمہ یہ تو ایک مجھے اس کی یہ جو ہے نا جی جناب من کہاں چلے گئے اور بابا کہاں چلے گئے, ادھر ہی بیٹھے ہیں. یہ جان بوجھ کے, یہ مولوی جان بوجھ کے کہتا ہے. میں نے اندازہ لگایا ہے یہ سمجھتا ہے کہ ساری دنیا جو ہے نا پاگل ہے. میں کہوں گا نا کہاں چلے گئے, اور بابا ہر بات کے اوپر ٹائم لکھا ہوتا ہے, پتہ چل جاتا ہے کہ بندہ کہاں پہ ہے کتنی منٹ بعد. یہ دیکھیں 50 منٹ پہ بعد میں نے یہ 50 منٹ پہ دی ہے, یہ 52 پہ دی ہے, یہ 53 پہ دی ہے. تو جناب میں ادھر ہی ہوں, آپ کا دماغ کہیں پہ دوڑ گیا ہے. جی جناب من کہاں چلے گئے یحییٰ صاحب؟ ابھی یہ لے وہ ترجمہ احمد رضا صاحب کا بھی میں نے پیش کر دیا ہے اور جناب وہ آیت بھی وہی ہے اور میں نے نقشہ بنا کے آپ کی خدمت میں عرض کیا ہے شاید آپ کو سمجھنے میں آسانی رہے. کہا بل احیاء بلکہ وہ زندہ ہیں لیکن ان کی زندگی ایک ایسی ہے کہ لا تشعرون جس کا تمہیں شعور نہیں ہے. کہا کہ تمہیں خبر نہیں, ہاں تمہیں خبر نہیں. دیکھا ناظرین پھر ادھر تمہیں خبر نہیں. او مولوی جی, او مولوی جی, او جاہل مولوی جی, ہم اس حصے کی بات کر رہے ہیں. ناظرین آپ نے دیکھا یہ مولوی کس قدر جاہل ہے. مجھے تو حیرانگی ہوتی ہے ان لوگوں پہ جو ان کو اپنے عالم مانتے ہیں, جو ان جیسے لوگوں کو عالم مانتے ہیں. آپ ان کی اپنی جہالت دیکھ لیں کس حد تک زیادہ ہوگی. شاہ جی میں نے تو ابھی بل کی بات ہی نہیں کی. آپ کے بل پہلے ہی جناب چڑھنے شروع ہو گئے آپ کو. میں نے تو بل کی بات ہی نہیں کی بھی. آپ ہے جی آپ کو پہلے ہی ڈر لگنا شروع ہو گیا بل سے. ابھی تو جو میں بات کر رہا ہوں اس کا تو پہلے جواب دے دیں. لا تشعرون کی آپ نے رٹ لگا دیا آیت سے. اس سے لا تشعرون تو آخری حصہ ہے, اس سے پہلے والے حصہ کے اوپر کیوں دوڑ رہے ہیں جناب؟ واہ شاہ جی واہ ہے, کمال کر دیا آپ نے تو ہے جی. لا تشعرون کو رگڑا دیتے جاؤ دیتے جاؤ دیتے جاؤ. شاہ جی چوتھی دفعہ سوال پوچھ رہا ہوں, چوتھی دفعہ. مجھے امید ہے کہ اب آپ شرم کر کے مجھے جواب دے دیں گے. سوال میرا یہ ہے جناب اعلی حضرت کے پیروکار صاحب کہ اللہ تعالیٰ کی یہ جو آیت نازل فرمائی اس میں جو پہلا حصہ ہے آیت کا اس میں لفظ آتا ہے یقتلو جس میں جسم اور روح ہم دونوں مانتے شامل ہیں اس کے اندر. قتل زندہ جسم کا ہوتا ہے. اب آپ ہمیں یہ بتائیں گے اعلیٰ جناب شاہ صاحب قبلہ شاہ صاحب کہ یہ جو آیت کا دوسرا حصہ ہے بل احیاء ولکن لا تشعرون, بل احیاء کے اندر جسم شامل ہے یا علیحدہ ہو گیا یہاں پہ زندہ. میں اس یہ جو ہے نا مٹی کا جسم جو انسان کا بنا ہوتا ہے جو مادی جسم ہے یہ بل احیاء میں شامل ہے یا نہیں ہے, آپ صرف یہ بات کریں. جی جناب دیکھیں ناظرین ان کو میں بار بار اسی طرف لے کے آ رہا ہوں, یہ مجال ہے اس طرف آ رہے ہوں. بہرحال ناظرین یہ چونکہ کافی لمبی ہماری گفتگو ہوئی تھی, میں معذرت خواہ ہوں. اس گفتگو کا تیسرا حصہ بھی
यहाँ पर हम इसको हम ख़त्म करते हैं। इंशाल्लाह चौथे हिस्से में आपसे मुलाकात होगी और हम आपको बताएंगे कि जनाब ये मौलवी साहब, ये तौबा तौबा, ये मौलवी साहब, ये फ्रड, ये मौलवी साहब, इनकी क्या क्या चालाकियाँ ये लगाते रहे और किस तरह फिर ये आखिर पे दौड़े और किस तरह इनकी नमाज फजर का टाइम तो मेरा हर घंटा पहले ही हो गया था, इन्होंने वहाँ से जान छुड़ाई हमारे से। बहरहाल हम आपको अगले हिस्से में इंशाल्लाह मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।